حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. آپ لوگ اگر سننا چاہتے ہیں تو ایک مرتبہ محبتوں کے ساتھ بولیے سبحان اللہ, اور بیداری کے ساتھ. ایسے بولیں گے تو کوئی کام نہیں چلنے والا ہے. محبتوں کے ساتھ بولیے ذرا. آئیے حاضر کرتا ہوں, سماعت فرمائیں. کہ مومن ہیں ہم لوگ مدینے والے ہیں, چاہتا ہوں کہ مومن ہیں ہم لوگ مدینے والے ہیں, مومن ہیں ہم لوگ مدینے والے ہیں. لندن اور جاپان سے ہم کو کیا مطلب, لندن اور جاپان سے ہم کو کیا مطلب. جب ساری مصرا پہنچے تو ایک ایک شخص کی شرکت چاہتا ہوں, گاؤں کا طالب بنتا ہوں. کہ مومن ہیں ہم لوگ مدینے والے ہیں, لندن اور جاپان سے ہم کو کیا مطلب. مومن ہیں ہم لوگ مدینے والے ہیں, لندن اور جاپان سے ہم کو کیا مطلب. عمر علی عثمان کو ماننے والے ہیں, شاہ رخ اور سلمان سے ہم کو کیا مطلب. سبحان اللہ, شاہ رخ اور سلمان سے ہم کو کیا مطلب, شاہ رخ اور سلمان سے ہم کو کیا مطلب. ماشاء اللہ, کھاتا بھی کھلا تو نیپالی سے. چلیے خیر, بہت شکریہ آپ کا, آپ کی محبتوں کو میں داد دیتا ہوں. بھائی نیپال کے بارڈر پر ہیں آپ, آپ کو سمجھنی چاہیے کہ آپ نیپال کے بارڈر پر ہیں. یہاں تو جاپانی پیسہ بھی ملے گا انشاءاللہ, اور سعودین بھی ملے گا. پہلے کا جو ملے مگر ملتا رہے. آئیے حضرات, یہاں سے کچھ نعت پاک کے اشعار حاضر کرتا ہوں. اس سے قبل آپ درود پاک کا ہدیہ پیش کر دیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی ابراہیم انک حمید مجید. آپ لوگ اگر سننا چاہتے ہیں تھوڑا محبتوں کے ساتھ بولیے سبحان اللہ, ایسے سنجیدگی سے کام نہیں چلے گا. حاضر کرتا ہوں. اے عشق نبی میرے, اے عشق نبی مجھ کو بھی محمد کا دیدار کرا جانا, مجھ کو بھی محمد کا. اے عشق نبی میرے, دل میں تو سما جانا, مجھ کو بھی محمد کا. اے عشق نبی مجھ کو, اے عشق نبی میرے, دل میں تو سما جانا, مجھ کو بھی محمد کا, مجھ کو بھی محمد کا دیدار کرا جانا, مجھ کو بھی محمد کا. اور یہ بھی شعر دعاؤں کے ساتھ حاضر کرتا ہوں بدر خاص, سماعت فرمائیں. کہ قدرت کی نگاہیں بھی جس چہرے کو تکتی تھی, قدرت کی نگاہیں بھی جس چہرے کو تکتی تھی, اس چہرے انور کا, اس چہرے انور کا دیوانہ بنا جانا, اس چہرے انور کا.
आप लोग ऐसे बैठे हुए जैसे लग रहे सुरसंत का लड्डू वगैरह खाए हुए हैं। आप लोग बोलिए सुभान अल्लाह, ऐसे बैठेंगे तो मजा नहीं आएगा बैठकर। आप बोलिए सुभान अल्लाह, बोलेंगे इंशाल्लाह आपकी ड्यूटियों में इजाफा मिलेगा। हाजिर करता हूँ समाज फरमा है कि जिस ख्वाब में हो जाए, जिस ख्वाब में हो जाए दीदार नबी हासिल, जिस ख्वाब में हो जाए, जिस ख्वाब में हो जाए दीदार नबी हासिल, जिस ख्वाब में हो जाए दीदार नबी हासिल, ऐ इश्क कभी मुझको, ऐ इश्क कभी मुझको नींद ऐसी सुना जाना, ऐ इश्क कभी मुझको से सुना जाना, इश्क मोहम्मद का। और चार मिसरे हाजिर करता हूँ अगर आपकी इजाजत हो, अगर आप सुनने वाले हैं ये चार मिसरे पे देखता हूँ कितने लोग सुनने वाले हैं, बस चार मिसरे पे इंशाल्लाह एक एक शख्स की दुआएं लेता हूँ, बतौर खास हाजिर करता हूँ आपके सामने से और रमजान मुबारक का बाबरकत महीना आपके सामने से गुजरा। अल्हम्दुलिल्लाह हर एक फर्द ने रोजा रखा, बस इस चार मिसरे पे देखता हूँ कितने लोग बेदार हैं, गरीबों के कितने लोगों ने माल दौलत लुटाया है। हाजिर करता हूँ सवाल फरमाए, मुसीबत की घड़ी का वो नजारा मत जाना, बोलिए सुभान अल्लाह, मुसीबत की घड़ी का ये नजारा भूल मत जाना, दिया था तुमको जिसने वो सहारा भूल मत जाना, मुसीबत की घड़ी का वो नजारा भूल मत दिया था जिसको, दिया था जिसे मैं तुमको वो सहारा भूल मत जाना, हजारों खर्च करना ईद पर अपनों में तुम्हें लेके, हजारों खर्च करना ईद पर अपनों में तुम्हें लेके, किसी मुफलिस यतीमों को खुदारा भूल मत जाना, किसी मुफलिस यतीमों को खुदारा भूल मत जाना। और चार मिसरे हाजिर करता हूँ बतौर खास समाज फरमाए, एक मर्तबा बोलिए मोहब्बतों के साथ सुभान अल्लाह और बेदारी के साथ माशाल्लाह, ये लोग अभी सो गए, आप लोग सुने नहीं हैं, आप लोग माशाल्लाह सुनने वाले। चार मिसरे और हाजिर करता हूँ बतौर खास समाज फरमाए, कलाम रब के एक एक लफ्ज में गहराई होती है, अगर सच्चाई हो तो इंशाल्लाह एक एक शख्स की दुआएं चाहता हूँ, कलाम रब के एक एक लफ्ज में गहराई होती है, वही पढ़ता है जिसके जहन में बीनाई होती है, कलाम रब के एक एक लफ्ज में गहराई होती है, वही पढ़ता है जिसके जहन में बीनाई होती है, मेरी आ मेरी बहनों खुले सरियों सरे पा सारे मत निकलो, के साथ जीने की गुलामी पाओ कब तक मैं, गुलामी पाओ मैं कब तक मेरी जंजीर डालेगी, मेरी फितरत नहीं, मेरी फितरत नहीं पाबंदियों के साथ जीने की, गुलामी पाओ मैं कब तक मेरी जंजीर डालेगी, मुसलमानों सर पर टोपिया रख कर चलो अपने, मुसलमानों सर पर टोपिया रख कर चलो
यही दुश्मन यही पहचान दुश्मन का कलेजा चीर डालेगी, यही पहचान दुश्मन का कलेजा चीर डालेगी। फिर इंशाल्लाह दूसरी बार आऊंगा तो इंशाल्लाह अच्छी तरीके से खुलकर सुनाने की कोशिश करूंगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।